मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपकी कुरान टीचर। आज हम पढ़ेंगे 7वीं तख्ती और 7वीं तख्ती का नाम है हुर्फ़ मद्दा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। हम पढ़ेंगे 7वीं तख्ती। चलिए दोस्तों, आज मैं आपको कवायद पढ़ाती हूँ। देखिए, 7वीं तख्ती का नाम है हुर्फ़ मद्दा, ठीक है। और दाल जैसी अलामत, देखिए ये जो बनी हुई है इसे जज़म कहते हैं। इसे दाल जैसी अलामत कहते हैं। दाल जैसी अलामत को जज़म कहते हैं। जिस हुर्फ पर जज़म हो, यानी ये अलामत जिस हुर्फ पर भी होगी उसे हम साकिन कहेंगे, ठीक है। दाल जैसी अलामत को जज़म कहते हैं और जिस हुर्फ पर यह अलामत हो उसे साकिन कहते हैं, ठीक है। और साकिन हुर्फ को अपने से पहले, यानी जो इससे पहले हुर्फ पर हरकत होगी उसके साथ में, उस हुर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जाएगा, चाहे उस पर कोई भी हरकत हो। यानी साकिन हुर्फ को अपने से पहले मुतहरिक हुर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है, ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे कि ये हुर्फ़ मद्दा कितने हैं। देखिए, हुर्फ़ मद्दा हैं 3। कितने हैं? हुर्फ़ मद्दा हैं 3। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। कितने हुर्फ़ मद्दा? हुर्फ़ मद्दा हैं 3, ठीक है। अगर अलिफ से पहले ज़बर होगा तो अलिफ मद्दा होगा, ठीक है। अलिफ से पहले अगर ज़बर होगा तो अलिफ मद्दा होगा। और इसी तरह वाव साकिन, यानी वाव के ऊपर ये दाल जैसी अलामत बनी होगी तो इसे साकिन कहेंगे, वाव साकिन कहेंगे। वाव साकिन से पहले पेश होगा तो वाव मद्दा होगा, जैसे बा वाव पेश बू। हाँ, और या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा, ठीक है। या साकिन से पहले ज़ेर होगा तो या मद्दा होगा। बा या ज़ेर बी। हुर्फ़ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर, हरकत को तो हम बग़ैर खींचे पढ़ते हैं, तो हम थोड़ा सा इनको खींच कर पढ़ेंगे। हुर्फ़ मद्दा को हम एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं तख्ती को शुरू करते हैं। बा अलिफ ज़बर बा, इसको हम थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। बा वाव पेश बू। बा या ज़ेर बी। देखा, हम इसे एक अलिफ खींच कर पढ़ेंगे। बा बू बी। ता अलिफ ज़बर ता। ता वाव पेश तू। ता या ज़ेर ती। ता तू ती। सा अलिफ ज़बर सा। सा वाव पेश सू। सा या ज़ेर सी। सा सू सी। जीम अलिफ ज़बर जा। जीम वाव पेश जू। जीम या ज़ेर जी। जा जू जी। आप भी मेरे साथ साथ पढ़ते जाइए। हा अलिफ ज़बर हा। हा वाव पेश हू। हा या ज़ेर ही। हा हू ही। खा अलिफ ज़बर खा। खा वाव पेश खू। खा या ज़ेर खी। खा खू खी। दाल अलिफ ज़बर दा। दाल वाव पेश दू। दाल या ज़ेर दी। दा दू दी। दाल अलिफ ज़बर दा। दाल वाव पेश दू। दाल या ज़ेर दी। दा जू जी। रा अलिफ ज़बर रा। रा वाव पेश रू। रा या ज़ेर री। रा रू री। देखिए, हम इसे एक अलिफ खींच कर पढ़ रहे हैं, ठीक है। अलिफ से पहले ज़बर है तो क्या है? अलिफ मद्दा। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा। ज़ा वाव पेश जू। ज़ा या ज़ेर जी। ज़ा जू जी। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। सीन अलिफ ज़बर सा। सीन वाव पेश सू। सीन या ज़ेर सी। सा सू सी। शीन अलिफ ज़बर शा। शीन वाव पेश शू। शीन या ज़ेर शी। शा
شو شی اسٹارٹ. آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے. صاد الف زبر صا، صاد واو پیش سو، صاد یا زیر سی، صا سو سی. مخارج کی ادائیگی کا خاص خیال رکھیے گا. ضاد الف زبر دعا، ضاد واو پیش دو، ضاد یا زیر دی، دعا دو دی. طا الف زبر طا، طا واو پیش تو، طا یا زیر تی، طا تو تی. ضا الف زبر ضا، ضا واو پیش زو، ضا یا زیر زی، ضا زو زی. آپ بھی ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے اور ان کو یاد رکھیے گا. یہ قرآن پاک میں جہاں پر بھی ہوں گے اسی طرح ان کی ادائیگی ہوگی. عین الف زبر آ، عین واو پیش او، عین یا زیر عی، آ او عی. غین الف زبر غا، غین واو پیش او، غین یا زیر غی، غا غو غی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی. قاف الف زبر قا، قاف واو پیش قو، قاف یا زیر قی، قا قو قی. کاف الف زبر کا، کاف واو پیش کو، کاف یا زیر کی، کا کو کی. آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے. لام الف زبر لا، لام واو پیش لو، لام یا زیر لی، لا لو لی. میم الف زبر ما، میم واو پیش مو، میم یا زیر می، ما مو می. نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نا نو نی. واو الف زبر وا، واو واو پیش وو، واو یا زیر وی، وا وو وی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی. حمزہ کھڑا زبر آ. کو تیسری تختی میں سمجھایا تھا کہ الف پر کوئی حرکت یا جزم آ جائے تو اسے حمزہ پڑھیں گے. اب ہم اسے حمزہ پڑھیں گے، الف نہیں پڑھیں گے. حمزہ کھڑا زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای. یا الف زبر یا، یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو یی. ہاں تو دوستو یہ ہماری 7ویں تختی مکمل ہو گئی ہے. انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، 8ویں تختی پڑھیں گے. امید ہے آپ کو میرا پڑھانا سمجھ میں آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے، ملتے ہیں اب اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.